अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज जिस इशू पे हम बात करने जा रहे हैं वो है चैम्पियन ट्रॉफ़ी। इशू तो नहीं है, बड़ी अच्छी बात है पाकिस्तान के लिए कि वो चैम्पियन ट्रॉफ़ी की मेज़बानी करेगा और तकरीबन ये इवेंट अब करीब करीब होने को, और इससे पहले अगर हम बात करें तो बड़ी हमने इस पर मुश्किलात भी झेली क्योंकि एक फ़ैसला वेन्यू का नहीं हो पा रहा था और अब फाइनली वेन्यू भी तय हो गया। न्यूट्रल वेन्यू का इंतखाब कर लिया गया है। मेरे साथ फैसल हकीम साहब मौजूद हैं जो कि स्पोर्ट्स को पसंद भी करते हैं, फॉलो भी करते हैं और उन्होंने भी बड़ा इंटरेस्ट लिया है। तो इनसे बात करेंगे चैम्पियन ट्रॉफ़ी को सबसे पहले किस तरह से देख रहे हैं। पाकिस्तान के लिए यकीनन बड़ा अच्छा इवेंट है और खुशी की बात यह है कि कराची, लाहौर, इस्लामाबाद 3 बड़े शहर हैं जिधर डिफरेंट मैचेस करवाए जाएंगे और अगर फ़ाइनल पाकिस्तान में, अगर इंडिया और पाकिस्तान का होता है तो बाहर होगा, अदरवाइज़ फ़ाइनल भी फिर कज़ाफ़ी स्टेडियम में होगा। तो सबसे पहले बताएं किस तरह से इस इवेंट को देखते हैं। देखिए 1996 के बाद पाकिस्तान जो है वो पहला बड़ा इवेंट होस्ट करने जा रहा है आईसीसी का, और अकेले होस्ट करने जा रहा है। सबसे बड़ी बात ये है पाकिस्तान में 10 साल तकरीबन क्रिकेट जो है वो ना होने के बराबर, बिल्कुल इंटरनेशनल क्रिकेट तो थी ही नहीं, और पाकिस्तान में उसके बावजूद भी आप देखें कि बड़े टूर्नामेंट्स जितने भी थे जो मुख्तलिफ ममालिक में हुए उसमें कारकर्दगी पाकिस्तान की बहुत अच्छी रही। और पाकिस्तान में क्रिकेट ना होने के बाद, इंटरनेशनल क्रिकेट ना होने के बाद, वो कि यहाँ के पाकिस्तानी जो हैं वो क्रिकेट से बहुत प्यार करते हैं। आप दुनिया में कहीं भी चले जाएँ, जिस तरह पाकिस्तानी खिलाड़ियों को पसंद किया जाता है उसी तरह पाकिस्तानी जो अवाम है, जो क्रिकेट के शौकीन हैं, वो भी आपको हर मैदान में क्रिकेट देखते नज़र आएंगे। और ज़रूरी नहीं है कि पाकिस्तान का मैच हो, वो क्रिकेट का कोई अच्छा मैच हो, कोई अच्छी टीमें मद्दे मुकाबिल हो, आपको वहाँ पे पाकिस्तानी ज़रूर मिलेंगे। तो एक बड़ा इवेंट होने जा रहा है पाकिस्तान के लिए, और ये और ज़्यादा अच्छा होता अगर भारत आ जाता। भारत ने एक अरसे तक जो है वो अपनी हटदर्मी बरकरार रखी कि वो पाकिस्तान में नहीं खेलना चाहता। हालांकि पाकिस्तान में आप देखें तो पाकिस्तानी टीम वर्ल्ड कप खेलने भी भारत गई, उसके अलावा भी जो टूर्नामेंट्स हुए भारत में शिरकत की। भारत की बाकी टीमें, क्रिकेट के अलावा बाकी टीमें जो हैं वो पाकिस्तान में खेलने आ चुकी हैं, और पाकिस्तान में कोई ऐसा इशू नहीं था। पाकिस्तान के लोग जो हैं वो भारतीय टीम को यहाँ पे खेलना देखना चाहते थे, और पाकिस्तान इंडिया का मैच जो है वो यहाँ पे होता तो शायद सारे रिकॉर्ड टूटते। लेकिन खैर कोई इंडियंस की जो अपनी एक सोच है उसके तहत उन्होंने कहा कि वो नहीं खेलने जाएंगे, और उस पर पाकिस्तान का स्टांस भी बड़ा सख्त था, और पाकिस्तान ने बड़ा मुस्बत जो है वो स्टांस लिया कि अगर पाकिस्तान में खेलने नहीं आएगा भारत तो पाकिस्तान भी भारत में खेलने नहीं जाएगा। तो उसके बाद जो तय पाया वो ये तय पाया कि फ्यूजन फार्मूले के तहत ये सारा कुछ होगा यूएई में अगले 3 साल के लिए, और 3 साल तक अगर भारत में भी कोई टूर्नामेंट होता है। हालांकि भारत अगर देखें तो भारत को आगे 2026 से लेकर 2032 तक तकरीबन 4 या 5 बड़े टूर्नामेंट्स हैं आईसीसी के जिनके भारत को मेज़बानी करनी है। तो अब वो टूर्नामेंट्स जो हैं वो भी अगर पाकिस्तान इंडिया के जितने मैचेस आएंगे उसमें वो सारे के सारे भी यूएई में खेले जाएंगे। तो भारत अगर यहाँ पे खेल लेता तो शायद भारत को भी ज़्यादा फ़ायदा होता, और पाकिस्तानी अवाम ने जो है वो खुले दिल से सारी टीमों को, जिन्होंने पाकिस्तान आके खेला, उनको खुशामदीद कहा, चाहे वो न्यूजीलैंड की थी, चाहे वो इंग्लैंड की थी, या दूसरी टीमें जो खेल चुकी हैं। और तो हमारे यहाँ पे पाकिस्तानी शायकीन तो बल्कि भारतीय प्लेयर्स को पसंद भी बड़ा करते हैं, ख़ास तौर पे विराट कोहली और रोहित शर्मा के तो बड़े फैंस हैं यहाँ पे। आपको भी कोई प्लेयर एडमायर करता है क्या इंडिया का? देखिए प्लेयर किसी भी टीम में कोई भी अच्छा हो, प्लेयर की जो है वो तारीफ़ करनी चाहिए। यकीनन विराट कोहली अच्छे हैं, और विराट कोहली को देखना चाहते थे पाकिस्तानी शौकीन भी यहाँ पे खेलते हुए, और बदकिस्मती है ये मेरे ख्याल में पाकिस्तान की और इंडिया की दोनों लिहाज से ये कहें कि वो पाकिस्तानी जो हैं वो विराट कोहली को, बुमराह को या रोहित शर्मा को यहाँ पे खेलता नहीं देख सकेंगे। उसके लिए उन्हें फिर एक दफ़ा टीवी स्क्रीन का जो है वो सहारा लेना पड़ेगा। अगर वो यहाँ पे खेलते तो पाकिस्तान के अवाम जो हैं उन्हें बताते कि हम क्रिकेट से मोहब्बत करते हैं, ये जो चीज़ें हैं सियासी इख्तलाफात हैं हम उनमें नहीं जाते, हम खेल को अलहदा रखते हैं, सियासत को अलहदा रखते हैं। वैसे फैसल साहब होना भी तो यूँ चाहिए कि पॉलिटिक्स जो भी है, जो हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान इंडिया जब से सेपरेट हुए तब से पॉलिटिक्स तो चल रही है और वो अपने जोन में चलती ही रहेगी, चाहे हम हों चाहे हम ना हों। लेकिन ये जो खेल होते हैं ये इनमें आपको नहीं लगता कि बिल्कुल जय शाह को भी इस बारे में सोचना चाहिए था कि वो इसको साइड पे रख के बिल्कुल जो है वो
الگ ہو جاتے اور کہتے کہ ٹھیک ہے اسپورٹس کا معاملہ, کیونکہ اسپورٹس میں اداکار بھی کسی نہیں ہوتا کہ ہم کہیں کہ جی اداکار فلاں ملک ہے یا فلاں ملک ہے. اسپورٹس اور شوبز تو یہ تو وہ شعبے ہیں جس میں آپ کسی بھی جگہ چلے جائیں, ایون آپ دشمن کے ساتھ. دیکھیں آپ نے بڑا معصوم سے سوال کیا, معصوم بن کے. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ جے شاہ کی یہ پوری کوشش تھی کہ ان کی صدارت سنبھالنے سے پہلے, ان کے جو انتظام سنبھالنے سے پہلے آئی سی سی کا, یہ سارے کا سارا معاملہ طے ہو جائے اور انڈیا جو ہے وہ پاکستان نہ جائے, اس پر شیڈول جو ہے وہ جاری ہو جائے. لیکن پاکستان کا جو سٹانس تھا, پاکستان کا جو اقدام تھا وہ بڑا سخت تھا, اور اس پہ آئی سی سی کو بھی جو ہے وہ جھکنا پڑا, اور بڑا واضح تھا کہ پاکستان اگر انڈیا نہیں آ سکتا تو پاکستان کیوں جائے مستقبل میں انڈیا. اور جے شاہ یہ چاہتے تھے کہ ان کے اس آنے سے پہلے یہ ہو جائے تاکہ ان پہ کوئی بات نہ آئے. ٹھیک ہے, پھر جب یہ ہو گیا کہ ان کا میعاد آ گئی, وہ دوبارہ آئی سی سی میں انتظام انہوں نے سنبھال لیا سارا, تو پھر انہوں نے کوشش کی کہ اب کوئی ایسا نکلے کہ ان کو فیس سیونگ مل رہی. تو یہ انڈیا کو فیس سیونگ ملی ہے, اور پاکستان نے اپنا جو موقف تھا وہ بڑے مؤثر انداز میں اور اس کو منوایا ہے. پاکستان نے دیکھیں ہر جگہ پروف کیا ہے, بلکہ پیچھے جو احمد آباد میں میچز ہوئے تھے, پوری ٹیم گئی, بابر اعظم جب قیادت کر رہے تھے ٹیم, انہوں نے وہاں پروف کیا اور کھیل کر دکھایا. تو ہم لوگ جب پنڈی اسٹیڈیم میں بھی میچز کور کرتے ہیں, ہمارے پاس بنگلہ دیش کی ٹیم آئی, آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, ساری ٹیمز ہم نے کور کی ہیں. جتنی سیکیورٹی پاکستان پرووائڈ کرتا ہے کھلاڑیوں کو, وہ تو پھر آپ جیسے عوام بہتر جانتے ہیں کہ کس طرح سے شاہراہوں کو کور کیا جاتا ہے, کس طرح سے کیمپین کی جاتی ہے, شائقین کو ایون فری ٹکٹ تک دیا جاتا ہے کہ وہ انجوائے کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ کھلاڑیوں کو سیف زون میں ان کو پہنچایا جاتا ہے ہوٹل کی طرف. تو پتہ نہیں انڈیا کا کیا تھا ایشو, یا سیکیورٹی کا تھا. سیکیورٹی کا ہونا نہیں چاہیے, کیونکہ پاکستان نے تو بلکہ اس سے پہلے محسن نقوی نے ایک اقدامات بھی شروع کر دیے تھے, یہاں پر فلائی اوورز بنے اور لاہور میں قذافی اسٹیڈیم کو تیار کیا گیا. تو اتنا ایکسائٹیڈ مومنٹ تھا پاکستان کے لیے, لیکن اٹس اوکے, پاکستان نے بہت اچھا, میں تو اپریشیٹ کروں گی محسن نقوی کو, جو کہ ڈٹ گئے اس بات پہ کہ نہیں, وہ اپنا جو ایونٹ ہے وہ پاکستان میں ہی کرائیں گے. اور سب سے اچھی جو پازیٹیو بات پاکستان کی تھی وہ یہ تھی کہ انہوں نے کہا کہ اگر تو فائنل انڈیا پاکستان کا ہو جاتا ہے, اب ضروری نہیں کہ انڈیا پاکستان کا فائنل ہو, تو اگر ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے وہ باہر ہوگا, ادروائز تو پھر فائنل. دیکھیں دو چیزیں میں آپ کو بڑی کلیئر بتا دوں کہ پاکستان میں جو بھی ٹیم آتی ہے وہ اسٹیٹ گیسٹ ہوتی ہے, اور اسٹیٹ گیسٹ کو وی وی آئی پی پروٹوکول بک کے مطابق دیا جاتا ہے. ان کے لیے باقاعدہ روٹ لگایا جاتا ہے, ان کو جس طرح لے کے جاتے ہیں اسی طرح واپس وی وی آئی پی پروٹوکول میں لے کے جاتے ہیں. اور پاکستان کے شائقین دنیا کی ہر ٹیم جو پاکستان میں آ کے کھیل رہی ہے اس کو اسی طرح کی داد دیتے ہیں جس طرح کوئی پاکستانی اچھا کھیل رہا ہے تو اس کو داد دیتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ انڈیا میں اگر میچ ہو رہا ہے اور شعیب اختر آتا ہے اور اس کی بال پہ سچن ٹنڈولکر پہلی بال پہ بولڈ ہو جاتا ہے تو پورے اسٹیڈیم کو سانپ سونکھ جاتا ہے, یا پاکستان کا میچ ہو ورلڈ کپ کا تو وہاں پہ داد نہیں جاتی. پاکستانی تنگ نظر نہیں ہے, پاکستانی کھلے دل والے ہیں اور کھیل سے محبت کرتے ہیں, کھیلنے والوں سے محبت کرتے ہیں. جہاں تک بات ہے اقدامات کی, تو یقیناً پاکستان میں فل پروف سیکورٹی انتظامات کیے گئے ہیں جو بھی ٹیمیں آئیں گی اس حوالے سے, اور پاکستان کے ادارے بھی اور پاکستان کی حکومت بھی, جو ایک فیصلہ ہو چکا ہے کہ اسٹیٹ گیسٹ ہوں گے وہ سارے کے سارے, اور جو ابھی تک ٹیمیں کھیلی ہیں وہ اسٹیٹ گیسٹ کے طور پر ہی ان کو یہاں پہ ٹریٹ کیا گیا ہے. تو آنے والی ٹیموں کو بھی ہم اسی طرح کھلے دل سے اچھی سیکورٹی بھی دیں گے, داد بھی دیں گے, اور ان کے اچھے کھیل کی تعریف بھی کریں گے. جہاں تک بات ہے فائنل کس کے درمیان ہوگا مجھے یہ نہیں پتا, لیکن بطور پاکستانی میری یہ شدید خواہش بھی ہے, اور میرا کسی حد تک یہ کہہ لے کہ یقین بھی ہے کہ پاکستان ضرور جائے گا. انشاءاللہ جی پاکستان ضرور فائنل میں جائے گا. اور تھینک یو سو مچ فیصل صاحب. اسی کے ساتھ ہی میں اپنی بات کو ضرور اختتام کروں گی کہ پاکستان ایک بڑا ایونٹ کرنے جا رہا ہے, میزبانی کرنے جا رہا ہے. اب انڈیا کی خوش قسمتی کہہ لیں یا پھر انفارچونیٹلی وہ نہیں آ سکے گا پاکستان. اگر وہ آ جاتا تو ایونٹ بہت اچھا ہوتا, اور پاکستانی شائقین جو ہے وہ واقعی ہی تنگ نظر نہیں ہے, وہ بڑی کھلی نگاہ رکھتے ہیں. اور چاہے کسی بھی ٹیم کا کوئی بھی پلیئر ہو, نیوزی لینڈ ہو, آسٹریلیا ہو, جنوبی افریقہ ہو, ان کا کسی نہ کسی ٹیم میں ایک فیوریٹ پلیئر لازمی ہوتا ہے, تو وہ بالکل بھی جو ہے وہ ڈسکرمنیشن یہاں پر نہیں رکھتے ہیں. تو چلیں دیکھتے ہیں کہ چیمپئن ٹرافی میں پاکستان جو ہے وہ کس طرح سے میزبانی کرتا ہے, اور یقیناً اس کے بعد انڈیا ایک دفعہ تو ضرور سوچے گا کہ ہمیں بھی پاکستان کا رخ کرنا ہی چاہیے تھا. اسی کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.